अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है हसीब शफकत और आप देख रहे हैं हसी टीवी। रात के वक्त अगर हम आसमान की तरफ नज़र उठाकर देखें तो सितारों से भरा एक जहां नज़र आता है, जहां अरबों खरबों की तादाद में सितारे, सियारे, गैलेक्सीज और दूसरी एस्ट्रोनॉमिकल बॉडीज़ एक दूसरे के साथ बिल्कुल पास मौजूद या जुड़ी हुई नज़र आती हैं। लेकिन क्या आप यकीन करेंगे कि ये तारों से भरा जहान या पूरी यूनिवर्स 99.9% खाली है? यहाँ पर कुछ भी नहीं है, सिर्फ तारीक और बर्फीली स्पेस जहाँ पर दूर दूर तक कुछ नज़र नहीं आता। आसमानों पर एक साथ नज़र आने वाले सितारों के झुरमुट दरअसल एक दूसरे से कई लाइट ईयर की दूरी पर मौजूद हैं। मिसाल के तौर पर हमारा सूरज जो पूरे सोलर सिस्टम के प्लैनेट्स को साथ लेकर हरकत कर रहा है, इसके करीब तरीन सितारे अल्फा सेंटोरी ए और बी से इसका फासला 4.2 लाइट ईयर है। यानी रोशनी की रफ्तार जो 3 लाख किलोमीटर पर सेकंड की रफ्तार से सफ़र करती है, मुसलसल 4 साल और 2 महीने मुसलसल सफ़र करती रहे, तब जाकर हम इन करीब तरीन सितारों पर पहुंचेंगे। जबकि हमारी इस मिल्की वे गैलेक्सी के अंदर 400 बिलियन से भी ज़्यादा सितारे मौजूद हैं, जो कि ज़मीन पर मौजूद टोटल रेत के ज़रों से भी ज़्यादा हैं, जो हर वक्त गैलेक्सी के सेंटर या गैलेक्टिक सेंटर के गिर्द चक्कर लगाते रहते हैं। और गैलेक्सीज का ये गैलेक्टिक सेंटर या ब्लैक होल हमेशा ऑस्ट्रेलिया साकिन ही रहता है, लेकिन इसके गिर्द तमाम गैलेक्सीज के अजसाम रोटेट करते या घूमते रहते हैं। हमारी मिल्की वे गैलेक्सी जो 1 लाख लाइट ईयर तक फैली हुई है, यकीनन इसमें मौजूद सितारों के दरमियान खाली फासलों में जो बज़ाहिर हमें कुछ भी नज़र नहीं आता, क्या वाकई ऐसा है? क्या ऐसा तो नहीं कि यहाँ पर बहुत कुछ मौजूद हो मगर हम इसे देख ना पा रहे हों? ये सवाल साइंसदानों के दिमाग में कैसे पैदा हुआ, जिसने कायनात के सबसे पुरअसरार मैटर यानी एंटी मैटर की दरियाफ्त की? ये ना नजर आने वाली पुरअसरार ताकत कैसे पूरी कायनात के निज़ाम और गैलेक्सीज को धागों की सूरत में जकड़ कर अपने साथ जोड़े हुए है? और आइंस्टाइन की थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी को इसने कैसे गलत साबित किया? और कुरान करीम के अंदर अल्लाह पाक आज से 1400 साल पहले इस पुरअसरार ताकत के बारे में क्या फरमाते हैं? ये सब बातें हम आज की इस वीडियो के अंदर जानने वाले हैं। लेकिन सबसे पहले ये जान लेते हैं कि डार्क मैटर दरअसल होता क्या है। हमारे आसपास जो कुछ भी मौजूद है वो दरअसल मैटर से ही बना है, और दुनिया की हर चीज़ और इवन कि हमारा जिस्म भी और कायनात में नज़र आने वाली हर वो चीज़ जो कि हमें आंखों से नज़र आती है या नज़र नहीं आती, वो तमाम की तमाम मैटर से बनी है। मसलन गैसेस और एटमॉस्फेयर वगैरह, क्योंकि हम इनकी मौजूदगी को साबित कर सकते हैं। और ये मैटर हमारी पूरी कायनात का सिर्फ 5% है। जी हाँ, सिर्फ 5%। बाकी 70% डार्क एनर्जी और 25% डार्क मैटर पर मुश्तमिल है। डार्क एनर्जी क्या है ये हम वीडियो के अंदर आगे जाकर जानेंगे, लेकिन फ़िलहाल आप ये समझ लें कि ये भी डार्क मैटर की तरह कोई पुरअसरार ताकत है जो कि मुसलसल हमारी कायनात को फैला रही है। ये कहाँ से आई और ऐसा क्यों और कैसे कर रही है, इसके बारे में साइंटिस्ट अब तक कुछ नहीं जानते। 1930 के अंदर एक एस्ट्रोनॉट फ्रेड ज्विकी ने कई सौ गैलेक्सीज की हरकत को ऑब्जर्व करके बताया कि किसी भी गैलेक्सी के घूमने की रफ्तार इसके मैस पर डिपेंड करती है। यानी जितना ज़्यादा किसी गैलेक्सी का मैस होगा उसकी रफ्तार उतनी ही तेज़ होगी, क्योंकि इसके अंदर मौजूद अजसाम या एस्ट्रोनॉमिकल बॉडीज़ पर ग्रेविटी ज़्यादा असर करेगी। लेकिन जब कैलकुलेशन की गई तो पता चला कि इन गैलेक्सीज का मैस तो बहुत कम आ रहा है, लेकिन इनके घूमने की रफ्तार इनके अंदाज़ों और कैलकुलेशन से बहुत ज़्यादा है। जिसके दो ही मतलब हो सकते थे कि या तो इनकी कैलकुलेशन के अंदर कोई गलती है, या फिर इन गैलेक्सीज में कोई ऐसा मैटर मौजूद है जो हमें नज़र नहीं आ रहा, जिसे उन्होंने डार्क मैटर का नाम दिया। 1980 के अंदर इस पर बाकायदा खोज शुरू हुई, जिसको अभी तक प्रैक्टिकली तौर पर साबित नहीं किया जा सका, क्योंकि ना तो ये किसी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स को खारिज करता है और ना ही इन्हें जज्ब करता है, ना ही किसी भेजी जाने वाली इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन से इंटरेक्ट करता है, इसीलिए इसे देखना भी मुमकिन नहीं। मगर हम इसकी मौजूदगी को महसूस कर सकते हैं, क्योंकि ये जहाँ पर भी मौजूद हो वहाँ पर रोशनी को थोड़ा सा बेंड कर देता है, इसे रिफ्लेक्ट नहीं करता ताकि हम इसे देख सकें, जैसे ज़मीन पर हम चीज़ों को लाइट के रिफ्लेक्ट होने की वजह से देखते हैं। और दूसरा, हर एक गैलेक्सी में इसके शुरू के किनारों से लेकर आखिरी किनारों तक आइंस्टाइन की थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी के मुताबिक ग्रेविटी का असर किसी भी ऑब्जेक्ट के फासला बढ़ने के साथ साथ कम होते जाना चाहिए। यानी गैलेक्टिक सेंटर के पास मौजूद ऑब्जेक्ट्स को तेजी से घूमना चाहिए, जबकि इससे दूर आखिरी किनारे पर मौजूद ऑब्जेक्ट को बहुत आहिस्ता। मगर हम देखते हैं कि ऐसा नहीं होता। ये सब के सब एक ही रफ्तार, ताकत और ग्रेविटी से घूमते हैं। जैसे सूरज के सबसे करीब तरीन मौजूद सियारे मरकरी पर सूरज की ग्रेविटी इतना ही ज़्यादा असरअंदाज होती है जितना कि ज़मीन पर, और इवन के सबसे दूर मौजूद प्लूटो सियारे पर भी, जो कि आइंस्टाइन की थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी को भी चैलेंज करती है और इसे गलत साबित कर देगी जब डार्क मैटर का वजूद साबित कर दिया जाएगा।
حال ہی میں ساؤتھ کوریا اور امریکہ کے سائنسدانوں نے آرٹیفیشل انٹیلیجنس کمپیوٹر پروگرام کے ذریعے گلیکسیز کی موشن، سائز اور میس کا ریکارڈ لے کر ڈارک میٹر کا نقشہ تیار کیا، جو کہ ایسا محسوس ہوتا ہے کہ کسی دھاگے سے یا نہ نظر آنے والی طاقت تمام گلیکسیز کو ایک دوسرے سے اس طرح سے جوڑے ہوئے ہے جیسے بالکل ایک ہار آپس میں ہیروں سے جڑا ہو۔ یعنی ہماری اس پوری کائنات کا سٹرکچر دراصل ایک ہی طاقت یا مین پاور سے جڑا ہے جو دراصل اسے کنٹرول کر رہی ہے، اس نظام کو چلا رہی ہے۔ جیسے مین یا سینٹرل کمپیوٹر سے باقی پوری دنیا کے کمپیوٹر جڑے ہوتے ہیں اور تمام ڈیٹا کو اکٹھا کر کے اس مین یا سرور ڈیٹا بیس کے اندر اکٹھا کرتے ہیں اور یہیں سے ہر کلائنٹ کمپیوٹر کو انفارمیشن یا احکامات دیے جاتے ہیں۔ اس کھوج کے بعد انسان اس یونیورس کی کھوج کے اندر ایوولوشن پر چلے گئے ہیں۔ انہیں اس یونیورس کے مستقبل سے متعلق بہت کچھ نیا جاننے کو ملے گا کہ آخر یہ کیسے بنی اور مستقبل میں اس کے ساتھ کیا ہونے والا ہے۔ ڈارک میٹر ایک جال کی طرح مسلسل گلیکسیز کو جوڑ کر رکھتا ہے اور جہاں پر یہ موجود نہ ہو وہاں ان گلیکسیز کا وجود بھی ممکن نہیں۔ یعنی یہ ایک ایسی بلڈنگ کے اسٹرکچر کا حصہ ہے جس پر پوری عمارت کھڑی ہے، اور یہ اسٹرکچر ڈارک میٹر اور یہ عمارت ہماری یونیورس ہے۔ جبکہ ڈارک انرجی جو یونیورس میں سب سے زیادہ موجود ہے اور بگ بینگ کے بعد سے اس کائنات کو روشنی کی رفتار سے ایک دوسرے سے دور کر کے پھیلا رہی ہے۔ آج سے تقریباً 13.8 بلین سال پہلے جب ایک بڑے دھماکے سے یہ کائنات وجود میں آئی، تب صرف فورس آف گریوٹی ہی موجود تھی جو کہ ڈارک میٹر کی وجہ سے موجود تھی، اور اس نے کائنات میں موجود تمام گلیکسیز کو جوڑنے اور بنانے کا کام کیا۔ یہ تعداد کے اندر بہت زیادہ تھی جس کی وجہ سے یہ کائنات زیادہ تیزی سے نہیں پھیل رہی تھی، مگر جب گلیکسیز کا بننا شروع ہوا تو بہت زیادہ پھیلاؤ ہونے کی وجہ سے ڈارک میٹر کا اثر آہستہ آہستہ ان پر کم ہونے لگا، اور آج سے 5 بلین سال پہلے ڈارک میٹر کائنات کو جوڑنے کا کام کر رہی تھی، جبکہ ڈارک انرجی اس کو مسلسل پھیلانے کی کوشش کر رہی تھی، اور ڈارک انرجی نے اس جنگ کو جیت کر اس پوری کائنات کو روشنی کی رفتار سے پھیلانا شروع کر دیا، اور اب تک پھیلا رہی ہے، حتیٰ کہ ایک وقت آئے گا کہ پوری کائنات میں صرف ڈارک انرجی ہی رہ جائے گی اور ہماری یہ کائنات ہر لمحے 2 گنا سائز سے بڑھنے لگے گی، جسے سائنس کی زبان میں کہتے ہیں ایکسپونینشل ایکسپینشن، اور یوں ہر چیز ایک دوسرے سے دور ہو کر اس کائنات کے نظام کو تباہ کر دے گی، اور وہ دن ہوگا قیامت کا دن، اور پھر سے اسی نقطے کے اندر آ کر ہماری یہ پوری کائنات سما جائے گی جہاں سے اس کی شروعات ہوئی تھی۔ اس پراسرار طاقت کے بارے میں آج سے 1400 سال پہلے قرآن کریم فرماتا ہے، اور ہم نے اس کائنات کو بنایا اور ہم ہی اسے پھیلا رہے ہیں۔ جبکہ بگ بینگ کا ذکر واضح طور پر اس طرح سے موجود ہے کہ وہ آسمان کی طرف متوجہ ہوا تو وہ صرف دھواں تھا، زمین اور آسمان آپس کے اندر جڑے ہوئے تھے اور ہم نے اسے پھاڑ کر علیحدہ کیا۔ جبکہ اس کے بعد اس بلڈنگ سٹرکچر کے بارے میں سورہ رحمان کے اندر اللہ پاک فرماتے ہیں، اور ہم نے آسمان کو بلند کیا اور اس کے اندر توازن یا بیلنس قائم کیا۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ انسانوں کو سورہ کاف کے اندر غور و فکر کرنے کی دعوت دیتے ہوئے فرماتے ہیں، تو کیا انہوں نے نظر اٹھا کر آسمان کو نہیں دیکھا کہ ہم نے اسے کیسے بنایا، اسے سنوارا اور اس کے اندر کوئی شگاف نہیں۔ اس کائنات کی پیدائش سے متعلق انسانوں کو وہی ہستی آگاہ کر سکتی ہے جو یقیناً اس وقت موجود تھی، اور ہماری اس کائنات اور ہم انسانوں کو بنانے والی خالق ہے، اور وہی ہستی ہے جو کہ اس دنیا و کائنات کے نظام کو ہر لمحہ چلا رہی ہے۔ کیونکہ اللہ پاک سورہ حج کے اندر فرماتے ہیں کہ وہ روکے ہوئے آسمان کو کہ زمین پر گرنا پڑے مگر اس کے حکم سے۔ بے شک اللہ تعالیٰ انسانیت سے محبت کرنے والا اور انتہائی مہربان ہے۔ اسی لیے تو ہم بے تحاشا کہتے ہیں کہ کوئی تو ہے جو نظام ہستی چلا رہا ہے، وہی خدا ہے۔